और इसी बीच बड़ी खबर है, इजरायली सेना के प्रवक्ता डेनियल हगारी का बड़ा बयान। हमारे पास व्यापक योजनाएं हैं, डेनियल हगारी ने कहा है हम योजनाओं को लागू करने के लिए तैयार हैं। ये बड़ी खबर इस वक्त आ रही है। आपको बता दें कि इजरायल सेना के प्रवक्ता डेनियल हगारी ने क्या कुछ कहा, सुनिए। לאורך כל השבוע וגם היום כוחות צה"ל פועלים בעזה, בלבנון, ביהודה ושומרון ובזירות נוספות לסיכול האיומים לעבר מדינת ישראל. ये बड़ी खबर इस वक्त आ रही है। आपको बता दें कि इजरायल सेना के प्रवक्ता डेनियल हगारी ने क्या कुछ कहा, सुनिए। לאורך כל השבוע וגם היום כוחות צה"ל פועלים בעזה, בלבנון, ביהודה ושומרון ובזירות נוספות לסיכול האיומים לעבר מדינת ישראל. ये बड़ी खबर इस वक्त आ रही है। आपको बता दें कि इजरायल सेना के प्रवक्ता डेनियल हगारी ने क्या कुछ कहा, सुनिए। לאורך כל השבוע וגם היום כוחות צה"ל פועלים בעזה, בלבנון, ביהודה ושומרון ובזירות נוספות לסיכול האיומים לעבר מדינת ישראל. न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।